अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम देखेंगे LHG 5AC माइक्रोटिक का आउटडोर यूनिट। इसकी पॉइंट टू पॉइंट साथ में सेटिंग करेंगे। तो ये इसकी डिश है 5AC की, और ये इसका NLB और साथ में इसकी दो स्पोर्ट्स हैं। ये NLB है और ये इसकी दो स्पोर्ट्स हैं जो इसके साथ अटैच होने के बाद डिश के साथ इसे लगा देते हैं। ये इसकी POE की वायर है इसे पावर अप करने के लिए, और ये इसका चार्जर है, और ये इसके नट्स हैं इनकी स्पोर्ट्स को टाइट करने के लिए। ये कंप्लीट माउंट होने के बाद है स्पोर्ट्स वगैरह सारी लगा के, तो डिश इस तरह से आपकी रेडी हो जाएगी। तो दोस्तों, अब हम इसकी कॉन्फ़िगरेशन की तरफ आते हैं। इसकी कॉन्फ़िगरेशन अब हम देखते हैं। तो हमारे पास जो है LHG 5AC है। इसका 716 मेगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर है, लेवल 3 का इसके अंदर लाइसेंस है। रैम की बात करें 256 MB की एक अच्छी रैम रखता है। ये गीगा की पोर्ट है इसके अंदर, और अच्छा यूनिट है। सबसे पहले हम वायरलेस टैब में आ जाते हैं, विनबॉक्स ओपन करके, और यहाँ पर हम जो है मोड ब्रिज सेलेक्ट करेंगे। बैंड जो है वो NAC सेलेक्ट करेंगे। ओनली AC भी आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे N और AC को सिलेक्ट करूँगा। फ्रीक्वेंसी आप यहाँ पे सेट कर लीजिए अपने एरिया के लिहाज से। फ्रीक्वेंसी जो है वो आप सेलेक्ट कीजिए। SSID जो आप रखना चाह रहे हैं वो यहाँ पे आप सेट कर लें। हमने यहाँ पे लिंक P2P वायरलेस जो है SSID ये नए नेम यहाँ पे सेट करके अप्लाई कर दिया है। यहाँ पे VLAN अगर आप कोई टैग अनटैग करना चाह रहे हैं तो उसकी सेटिंग आपको भी मिल जाएगी। और फ्रीक्वेंसी मोड पे अगर सुपर चैनल पे आप आ जाते हैं तो यहाँ पे आपके पास जितनी भी फ्रीक्वेंसी है 400 4940 से लेके जो है आपको एक ह्यूज रेंज मिल जाती है 6000 तक की। तो यहाँ से आप इजीली कोई भी फ्रीक्वेंसी को सिलेक्ट करके एक अच्छा लिंक अपना आप बना सकते हैं, जिसमें डाटा भी आपका ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो फ्लो होगा। अप्लाई ओके कर देते हैं। वायरलेस में आके और यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोफाइल में आ जाएंगे, और ऐड का बटन दबा के नेम जो है वायरलेस की के नेम से सेट करेंगे, और जो भी हम अपने डिवाइस का पासवर्ड रखना चाह रहे हैं वो यहाँ पे सेट करेंगे। उसके बाद अप्लाई ओके कर देंगे। अगर आप पासवर्ड नहीं रखेंगे तो ओपन होगा तो वो फिर हमारी डिवाइस के साथ कोई भी दूसरी डिवाइस कनेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोफाइल पहले बाय डिफ़ॉल्ट उसमें सेलेक्ट है, तो जो अभी हमने वायरलेस की के नेम से बनाई है वो हम सेलेक्ट करेंगे, अप्लाई ओके कर देंगे। अब हम ब्रिज में आएंगे और यहाँ पर हम एक ब्रिज ऐड करेंगे, और दोनों पोर्ट जो हैं हमारी वायरलेस की और लैन की, ईथर और वायरलेस दोनों को इस ब्रिज मोड में ऐड करवा देंगे। अभी जो भी हमारी ट्रैफिक है जो कि इसकी ईथर पोर्ट पे आएगी वो इसके वायरलेस पोर्ट पे आगे फ्लो हो जाएगी, या वायरलेस से जो डाटा रिसीव करेगा वो ईथर पोर्ट पे हमें दे देगा। तो इसकी एक ब्रिज AP की जो सेटिंग है ये बिल्कुल सादा सी सेटिंग है जो कि अभी हमने कर ली है। ये इसका जो है एक्सेस पॉइंट वाली जो साइड है जिसने सिग्नल थ्रो करने हैं वो हमारी कन्फिगर हो चुकी हुई है। एक और चीज़ दोस्तों, इसमें जब आपका लिंक बन जाता है तो दोनों डिवाइसेस ही AP होती हैं और दोनों ही क्लाइंट होती हैं। डाटा आप क्लाइंट वाली साइड से चाहे थ्रू करवा ले, चाहे AP वाली साइड से थ्रू करवा ले। तो कुछ यूज़र है वो कहते हैं कि जहाँ पे आपने डाटा जहाँ से उठाना है AP वहीं पे लगाना चाहिए, तो लाजमी नहीं है, वहाँ पे आप क्लाइंट भी लगा सकते हैं। इसका नेम जो है आइडेंटिटी AP कर दिया है मैंने, ताकि विनबॉक्स के ऊपर जब भी ओपन करनी हो तो हमारे लिए आसानी हो कि ये AP वाली डिवाइस है, हमने इसे ही ओपन करना है। दूसरा यूनिट जिसे क्लाइंट बनाना है, अब उसकी सेटिंग देखेंगे। ये दूसरा यूनिट जो है उसका मैक एड्रेस के थ्रू हम इसे लॉगिन कर रहे हैं।
اور اس کی ابھی جو بھی سیٹنگ ہے ریموو کنفیگریشن کر دیں گے تاکہ اس کے اندر جو بھی ابھی بائی ڈیفالٹ سیٹنگ ہے وہ ریموو ہو جائے. ریموو ہو چکی ہے. اب اس میں وائرلیس جو ہے وہ ڈسیبل ہو گیا. ہم نے اسے دوبارہ سے انیبل کر لیا ہے اس کے انٹرفیس کو. وائرلیس میں جائیں گے, سیکیورٹی پروفائل میں جائیں گے, وائرلیس کی کے نیم سے ایک جو ہے سیکیورٹی کی ایڈ کریں گے. وہی پاسورڈ جو ہم نے اے پی میں رکھا تھا یہاں پہ دوبارہ سے ہم وہی پاسورڈ پٹ کریں گے. کوئی بھی نیم رکھ سکتے ہیں, لازمی نہیں کہ وائرلیس کی کے نیم سے آپ نے اسے ایڈ کروانا ہے, آپ کوئی بھی نیم رکھ سکتے ہیں. وائرلیس میں آئیں گے, بائی ڈیفالٹ اسٹیشن سلیکٹ ہوتا ہے, ہم نے اسٹیشن میں ہی رہتے ہوئے اور یہ اسکین موڈ پہ چلے جائیں گے, اسٹارٹ کریں گے اور یہ ہمارے پاس آ گیا ہے اور اسے کنیکٹ کروا لیا ہے. سیکیورٹی پروفائل میں وائرلیس کی کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہم اپلائی اور اوکے کر دیں گے. رجسٹریشن میں آئیں گے, جیسے لنک ہمارا اپ ہوگا تو یہاں پہ ہمارے پاس شو ہو جائے گا کہ ہمارا جو لنک ہے وہ اوکے ہو گیا ہے. اور ابھی دونوں ڈیوائسز جو ہے قریب قریب پڑیں گے, اس لیے -38 جو سگنل ہے یہ ہمارے پاس شو کروا رہا ہے. NLB صرف دونوں NLB ایک دوسرے کے پاس ہیں, ڈسک کے ساتھ ابھی ایک کو ماؤنٹ کیا ہوا ایک کو نہیں کیا ہوا. برج موڈ ایڈ کیا اور اس کے اندر ہم نے اگین وہی ایک ایتھر اور ایک WLAN دونوں جو اس کی فزیکل پورٹس ہیں ان کو ہم نے ایڈ کروا دیا تاکہ جو بھی ڈیٹا ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ڈیٹا ہی ہمیں پاس ہو. اس کی آئیڈینٹیٹی ہم کلائنٹ کر دیتے ہیں. ون باکس میں اوپن کرتے ہوئے ہمیں آسانی ہو, اے پی کون سا ہے, کلائنٹ کون سا ہے, ہم نے کس کو کون سی والی ڈیوائس کو بھی اوپن کرنا ہے. اب دونوں کنیکٹ ہو چکی ہیں تو ہمارا جو فزیکل کمپیوٹر ہے وہ ایک کے ساتھ کلائنٹ کے ساتھ کنیکٹ ہے, تو اے پی ہمارے پاس اس لیے شو ہو رہی ہے کیونکہ وہ بھی وائرلیس کے تھرو اس کے ساتھ کنیکٹ ہے. سیٹنگ ہماری ہو چکی ہوئی ہے, لنک ہمارا بن گیا ہوا ہے. صرف اتنی سی سیٹنگ ہے, کوئی اس کی مشکل سیٹنگ نہیں ہوتی. باقی اس میں اگر آپ کو مزید کوئی تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی تو وہ آپ کو ایک اچھی فریکوینسی کے لیے, اچھا چینل کے لیے آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑتی ہے تاکہ ڈیٹا آپ کا زیادہ سے زیادہ اچھا فلو ہو. تو یہ انوائرمنٹ کے حساب سے آپ کے پاس کون سا وہاں پہ چینل فری پڑا ہوا ہے یہ آپ کو خود ہی وہاں پہ دیکھنا پڑتا ہے. ابھی ہم جو ہے ایک طرف راؤٹر لگائیں گے اور دوسرے اینڈ پہ جو ہے اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ ہم چیک کریں گے کہ راؤٹر کی جو ٹریفک ہے وہ یہاں پہ پاس ہو رہی ہے ہمارے پاس کہ نہیں. وائرلیس لنک کے اوپر جو سب سے جو مشکل کام ہوتا ہے وہ ڈیٹا کا ہی ہوتا ہے. لنک ہو جاتا ہے لیکن ڈیٹا زیادہ نہیں فلو ہو رہا ہوتا. وہ یا تو نوائز کو آپ کنٹرول نہیں کر پا رہے ہوتے, ہائٹ کم ہوتی ہے, یا اچھی فریکوینسی نہیں ہمیں مل رہی ہوتی, تو اس کے لیے تھوڑی سی محنت کرنا پڑتی ہے. اور جیسے ہی آپ کو ایک اچھی سوٹیبل فریکوینسی ملتی ہے اور ساتھ ہی آپ کا جو لنک ہے وہ اسٹیبل بھی ہو جاتا ہے اور بینڈ وڈتھ بھی زیادہ ہماری پاس ہو جاتی ہے وہاں سے. یہ راؤٹر ہم نے دوسری طرف لگایا تھا اور اس کا آئی پی جو ہے وہ ہمیں مل چکا ہے. اے پی والی سائڈ پہ جو ہے راؤٹر لگا ہوا ہے ایک ڈیوائس کے ساتھ, اور دوسری ڈیوائس کی جو لین پورٹ ہے وہ لیپ ٹاپ کے ساتھ کنیکٹ ہے, اور دونوں ہمارے پاس اوپن ہو رہے ہیں, اے پی بھی اور کلائنٹ بھی. یہاں پہ جو ہے ہم راؤٹر اوپن کر کے دیکھ لیتے ہیں. ٹوٹل لنک کا راؤٹر جو ہے ہمارے پاس اوپن ہو گیا ہے, ہماری ٹریفک جو ہے وہ پاس ہو چکی ہے, لنک ہمارا بالکل اچھا سا بن چکا ہوا ہے. ابھی ان ڈیوائسز کو آپ
आउट डोर पे पहले कोई भी डिवाइस हो उन्हें पास रख के पहले कॉन्फ़िगर करें और उसके बाद फिर आप इसे पोल के ऊपर लगा दीजिए। ये डाटा रेट है, अभी जो है वो N के ऊपर कनेक्टिविटी है, 400 Mbps का जो डाटा है वो 40 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर आ रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक कर दीजिए वीडियो को। बेल का आइकन जो है उसे दबा देंगे तो कोई भी मेरी न्यू वीडियो आएगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा। दोस्तों ये इसकी रिसोर्सेज है, इसमें इसकी मेमोरी शो करवा रहा है, CPU कोर काउंट 4 भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये इसका ब्रांड नेम है LHG5AC और 716 मेगाहर्ट्ज़ का इसका जो है वो CPU है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।